अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, इस्तक़बाल है आपका हमारे चैनल अलहिंद इस्लामिक ट्यूब पर। नाज़रीन इकराम, आज की जो बड़ी खबर हमारे सामने खुलकर आ रही है वो है बाबरी मस्जिद के बदले में ली जाने वाली जगह 5 एकड़ ज़मीन पर अयोध्या में धन्नीपुर मस्जिद का जो बुनियाद रखा गया था 26 जनवरी को, और वहां अभी मस्जिद की बुनियाद रखे जाने के बाद तामीर का काम भी शुरू नहीं हुआ। लेकिन इस मस्जिद की जगह के मुतालिक एक बड़ी अफसोसनाक खबर खुलकर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, क्या है वो खबर पूरी तफसील से बताएंगे। और भारत के किसानों के आंदोलन के मुतालिक अब बॉलीवुड के एक मशहूर एक्टर सलमान खान का जो बयान है और मशहूर क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर का जो बयान आया है, जिस तरह से उन्होंने किसानों का मजाक बनाकर रख दिया है चंद फिरका परस्त और आरएसएस के नेताओं ने, लीडरान ने, इसके मुतालिक तफसील से बताएंगे। और आज 5 फरवरी 2021 की जो अहम तरीन खबरें नाज़रीन वो भी आप हज़रात की खिदमत में रखनी है। बराए करम गुजारिश है इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें, शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। तो दोस्तों, कल 6 फरवरी 2021 बरोज़ शनिचर पूरे भारत के किसानों की तरफ से ज़बरदस्त तरीके से चक्का जाम किए जाने का ऐलान आ रहा है, यानी पूरे भारत बंद का ऐलान आ रहा है। किसान मोर्चा ने आज ऐलान किया है कि 6 फरवरी यानी कल मुल्क गिर सतह पर होने वाले चक्के जाम में सभी कौमी और रियासती शाहराहों को यानी हाईवेज को बंद किया जाएगा और ये चक्का जाम 12 बजे से 3 बजे तक जारी रहेगा। साथ ही संयुक्त किसान मोर्चा ने यह भी ऐलान किया है कि ज़रूरी खिदमात यानी एम्बुलेंस और स्कूल बस वगैरह को नहीं रोका जाएगा और चक्का जाम पूरी तरह से पुरअमन रहेगा। तो दोस्तों, आप भी अगर किसानों के हक में खड़े हैं तो आपको भी चाहिए कि कल जिस तरह से 6 फरवरी को हमारे किसान भाई ज़बरदस्त तरीके से भारत बंद कर रहे हैं, इसमें आप हजरात भी जुड़कर उनका साथ ज़रूर दें। अब एक बड़ी अच्छी खबर आई है मुनव्वर फारूकी के मुतालिक। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में मशहूर कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी को जेल में डाल दिया गया था। अब उनको सुप्रीम कोर्ट ने अबूरी जमानत दे दी है। अल्हम्दुलिल्लाह, सुप्रीम कोर्ट ने आज बरोज़ जुमा कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी को अबूरी जमानत दी है, जिसने मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था, जहां पर मजहबी जज्बात को मुबैना ठेस पहुंचाने के एक मामले में जमानत की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया गया था। जस्टिस रोहंटन फॉली निर्मैन के ज़ेर क़यादत एक बेंच ने माना है कि मध्य प्रदेश पुलिस ने मुनव्वर फारूकी की गिरफ्तारी के दौरान साल 2014 में पेश आए अरेनिश कुमार बमुकाबला बिहार के अदालती फैसले की खिलाफ वर्जी की थी। तो दोस्तों, इस तरह से मध्य प्रदेश की हाई कोर्ट ने मुनव्वर फारूकी की जो जमानत की अर्जी थी इसको रद्द कर दिया था। लेकिन अब बड़ी अच्छी खबर खुलकर आ रही कि सुप्रीम कोर्ट ने मुनव्वर फारूकी को अबूरी तौर पर जमानत मंजूर कर ली है। दोस्तों, बात करते हैं किस तरह से भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने खुद उनके भाई नरेंद्र मोदी के मुतालिक जो बयान दिया है। दरअसल इंडियन रियासत गुजरात में हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी के सरबराह CR पाटिल ने ऐलान किया है कि चंद रोज में होने वाले मकामी इंतखाबात में 60 बरस से ज्यादा उम्र वाले अफराद, सियासी रहनुमाओं के रिश्तेदार और जो लोग माजी में कॉरपोरेशन 3 मरतबा ओहदों पर रह चुके हैं, उन्हें इस बार टिकट नहीं दिया जाएगा। बड़ी बात यह है कि नरेंद्र मोदी के जो भाई हैं, हाल ही में उनके मुतालिक खबर आई थी कि उन्होंने एयरपोर्ट पर जाकर एहतजाज किया था। अभी इनकी बड़ी खबर आ रही कि नरेंद्र मोदी के भाई की बेटी वो बार बार वहां पर इलेक्शन में जीती थी, तो इस मरतबा क्योंकि नरेंद्र मोदी के वो रिश्तेदार होने की वजह से उनको टिकट नहीं दिया जाएगा। अब इसको लेकर उनके भाई ने कहा कि भाई हमारी काहे की रिश्तेदारी, मेरे जो भाई मोदी नरेंद्र मोदी हैं वो तो जब से प्राइम मिनिस्टर बने हैं हम उनसे मिलते भी नहीं हैं, और उन्होंने खुद साफ तौर पर कहा है कि हमारी मेरी कोई रिश्तेदारी नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि हम सिर्फ नाम के रिश्तेदार हैं, मोदी जी हमारे रिश्तेदारी का कोई हक अदा नहीं करते। तो फिर क्यों हमें मोदी जी की आड़ में ना हम उनका फोटो लेकर लोगों में जाहिर करते हैं कि मैं नरेंद्र मोदी का भाई हूं, बल्कि हम खाने कमाने वाले हैं और मैं खुद मजदूरी करके कमाता हूं। उनके भाई ने इस तरह का बयान दिया और कहा कि हमारी बेटी इलेक्शन जीतती थी तो उसी से हम कमा सकते थे, खा सकते थे, लेकिन मोदी के जरिए से अब हमें इलेक्शन की टिकट न देना यह हमारे लिए बड़ी अफसोसनाक खबर होगी। इस तरह का बयान नरेंद्र मोदी के भाई ने दिया है। दोस्तों, चोरी के वाकयात तो आप हजरात ने बेइंतहा सुने होंगे, लेकिन रियासत तेलंगाना के आदिलाबाद से
ایک ایسی خبر کھل کر آ رہی کہ چوروں نے صرف اور صرف چوری نہیں کی بلکہ پوری ATM مشین ہی کو اکھاڑ کر لے گئے اپنے ساتھ۔ ریاست تلنگانہ کے عادل آباد مستقر میں چور ATM مشین ہی اٹھا کر لے گئے۔ یہ واردات کل رات کلکٹر چوک کے قریب واقع SBI کے ATM کا سرقہ کر کے اسے رسیوں سے باندھ کر گاڑی میں ڈال کر چلے گئے۔ دوستوں آپ حضرات یہاں اس بات کو غور کر سکتے ہیں کہ کس طرح کی سیکیورٹی ہمارے اس ملک بھارت میں اس وقت ہو گئی ہے کہ ATM کارڈ نہیں، مشین کے چوری نہیں بلکہ پوری مشین کو اکھاڑ کر چور لے کر بھی چلے گئے، لیکن وہاں پر کوئی ان کو پکڑ نہیں سکا۔ لیکن اسی درمیان ایک اچھی خبر تو کھل کر آئی کہ پولیس جب چوکس ہو گئی تو مضافاتی علاقے میں ATM مشین کو چور چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ سارقین نے دیوی چوک کے پاس ایک جویلری شاپ کے وہی نشانہ بنانے کی کوشش کی، تاہم وہ ناکام رہے۔ اس طرح سے عادل آباد تلنگانہ سے بری افسوسناک خبر کھل کر آ رہی ہے۔ دوستوں اب ہم بات کرتے ہیں کہ بھارت کے کسان جس طرح سے آندولن کر رہے ہیں اور BJP کے اور RSS کے چاہنے والے کس طرح کے بڑے بڑے نیتا اور ایکٹرز ان کے خلاف بیانات دے رہے ہیں، یہاں تک کہ کنگنا رانوت تو کسانوں کو انہوں نے دیش دروہی تک کہہ دیا۔ اب اسی درمیان کھل کر خبر آ رہی کہ سچن تندولکر جس کو آج تک سمجھا جا رہا تھا کہ وہ ایک اچھے کھیلنے والے کھلاڑی ہیں، لیکن اب سچن تندولکر کی بھی حقیقت کھل کر سامنے آئی اور صاف طور پر نظر آ گیا کہ وہ بھی اب اندھ بھکت کے علاوہ اور کچھ نہیں رہے۔ اسی درمیان بالی ووڈ اسٹار سلمان خان نے نہ کسانوں کے حق میں بیان دیا اور نہ مودی کے خلاف، بلکہ بیچ کا راستہ اختیار کرتے ہوئے سلمان خان نے ایک ایسا بیان دیا جو اس وقت سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہے۔ سوشل میڈیا پر ملک اور بیرون ملک تک میں سنائی دے رہی ہالی ووڈ سیلیبریٹیز نے کسانوں کے حق میں آواز اٹھائی تو بالی ووڈ سیلیبریٹیز نے بھی اس معاملے پر اپنی رائے رکھی۔ اس معاملے پر بالی ووڈ بھی دو محاذ پر لڑائی کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ریانہ، میاں خلیفہ سمیت کئی ہالی ووڈ سیلیبریٹیز کے ٹویٹس کے بعد اکشے کمار، لتا منگیشکر، سنیل شیٹی، اجے دیوگن، کنگنا رانوت سمیت کئی بالی ووڈ سیلیبریٹیز نے ملک میں اتحاد کو برقرار رکھنے کی، بھارت کے خلاف ایجنڈا چلانے والوں سے بچ کر رہنے کے لیے کہا۔ لیکن دوستوں جتنے نام میں نے لیے ہیں ان میں سے اکثر وہ ہیں جو اندھ بھکت ہیں، جو کسانوں کے خلاف بیان دے رہے ہیں، لیکن انہی دنوں میں سلمان خان نے بھی بڑا بیان دے کر اپنی خاموشی توڑی۔ سلمان خان نے ممبئی میں ایک میوزک شو کے لانچ کے دوران کسانوں کے احتجاج کے بارے میں سوال کیا گیا تو میڈیا رپورٹس کے مطابق سلمان خان نے جواب دیتے ہوئے کافی توازن کو برقرار رکھا، یعنی اس طرح کی بھی کوشش کی کہ مودی جی بھی ناراض نہ ہو اور کسان بھی ناراض نہ ہو۔ دراصل سلمان خان نے کہا کہ صحیح کام ہونا چاہیے، سب سے صحیح بات کی جانی چاہیے اور سب سے نیک کام کیا جانا چاہیے، اس طرح سے سلمان خان نے بیان دیا ہے۔ تو دوستوں اس کے متعلق آپ کیا کہنا چاہتے ہیں ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ دوستوں بابری مسجد کے متعلق تفصیل سے آپ حضرات کی خدمت میں ہم خبر رکھتے ہیں۔ دراصل 9 نومبر 2019 کو بھارت کی سپریم کورٹ نے فیصلہ سناتے ہوئے بابری مسجد کی جگہ جہاں مسلمان 400-500 سال سے نماز ادا کر رہے تھے وہ جگہ ہندو پکش کے حوالے کر دی اور حکومت سے سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ وہ 5 ایکڑ زمین ایودھیا ہی میں کہیں اور لے کر مسلمانوں کو دے دے۔ اس وقت بڑے بڑے لیڈران مسلمانوں کے اور آل انڈیا مسلم پرسنل اباؤٹ اور سبھی مسلمانوں نے بیک زبان ہو کر کہا تھا کہ ہمیں حکومت کی بھیک میں ملنے والی کسی بھی زمین کی ضرورت نہیں ہے، اور اس میں خاص طور پر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے کہا تھا میں زمین کے لیے نہیں لڑ رہا ہوں، میں مسجد کے لیے لڑ رہا ہوں۔ ہماری لڑائی مسجد کی تھی، لیگل رائٹ کی تھی، ہماری توہین کی جا رہی ہے زمین دے کر۔ ہم کو بھیک میں نہیں چاہیے کوئی چیز، ہم کو ہمارا حق ہے تو دو، ہم کو بھکاری سمجھ کر مت دیکھو۔ لیکن اس وقت سنی وقف بورڈ نے 5 ایکڑ زمین جو حکومت دے رہی تھی اس کو لے لیا۔ لیکن ناظرین اکرام 26 جنوری کو وہاں پر نئی بابری مسجد کا دھنی پور مسجد کا افتتاح ہوا، بنیاد رکھا گیا۔ لیکن آج بڑی افسوسناک خبر کھل کر آ رہی کہ ایودھیا میں بابری مسجد کی جگہ نئی مسجد کی تعمیر ایک اور تنازع کا شکار ہو گئی ہے۔ تقسیم کے وقت پاکستان سے آنے والے ایک ہندو خاندان کا دعویٰ ہے کہ یہ زمین دراصل ان کی ملکیت ہے، لہذا حکومت کو اسے کسی کو بھی الاٹ کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ ایودھیا میں منہدم تاریخی بابری مسجد کے متبادل کے طور پر سپریم کورٹ کی ہدایت پر ملنے والی دھنی پور گاؤں کی 5 ایکڑ زمین جو مسجد کے لیے دی گئی تھی، اب یہ بھی بڑے عدالت میں کیس چلنے کا بتایا جا رہا ہے۔ دہلی میں رہنے والی 2 بہنوں نے الہ آباد ہائی کورٹ میں عرضی دائر کر کے حکومت کے فیصلے کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ یہ زمین ان کی ملکیت اس لیے وہ ان کے حوالے کر دی جائے۔ لیکن ناظرین دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح سے پرانی بابری مسجد کئی سالوں سے وہ عدالت میں اس کا کیس چلتا رہا، لیکن 5 ایکڑ زمین نہ لینے کی
बात सारे मुसलमानों ने कही, लेकिन सुन्नी वक्फ बोर्ड ने इसको न माना और इसको कबूल कर लिया। अब इसके मुतालिक अफसोसनाक खबर आ रही कि वो मस्जिद भी अब अदालत में उसका भी केस चलेगा और इस तरह से 2 हिंदू बहनों ने इस बात का दावा कर दिया है। बहरहाल दोस्तों, इन तमाम खबरों को आप हज़रात किस तरह से देखते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो लाइक नहीं किया तो ज़रूर लाइक कर दें, शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें। जज़ाकुमुल्लाह, वस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।